हसन रज़ा पाशा साहब, वेरी वार्म वेलकम टू यू। हल्का बंदियों का जिक्र किया अभी। 30 नवंबर के बाद हल्का बंदियां हाई कोर्ट्स में चैलेंज होना शुरू हो गई थी। हाई कोर्ट्स ने इन पर फैसले भी दिए, इसके बाद सुप्रीम कोर्ट ने हाई कोर्ट्स के फैसले कल अदम करार दिए। इस दौरान हमें कोई आवाज़ सुनाई नहीं दी बार काउंसिल्स की तरफ से। अब हम देख रहे हैं हाफजाबाद, झेलम और पिंडी की मिसालें दी जा रही हैं, लेकिन जिस वक्त चैलेंज करने का वक्त था, हम लोग भी डिबेट कर रहे थे अपने प्रोग्राम्स में, उस वक्त देयर वाज अ साइलेंस। व्हाई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फ्रिया, एक चीज़ मैं क्लियर करता चलूँ, कल से मैं ये बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान बार कौंसिल जिसको मैं रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, ये एक डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशन है। बार एसोसिएशन अक्रॉस द कंट्री वो भी डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं, और आपको ये सुन के हैरानगी होगी कि बार एसोसिएशंस में हर साल इलेक्शन होते हैं। मसलन पंजाब में आपको बताऊं तो हर साल 15 जनवरी से पहले इलेक्शन होना लाजम है। कोई एक बार एसोसिएशन भी ऐसी नहीं है जिसमें 15 से 16 तारीख चली जाए। दूसरी बात कि पाकिस्तान बार कौंसिल का हर 5 साल के बाद इलेक्शन होता है, और वो भी पूरा एक डेडलाइन दी गई है कि उससे पहले इलेक्शन प्रोसेस कंप्लीट हो जाए। हम डेमोक्रेटिक इंस्टीट्यूशंस हैं और हम कभी भी डेमोक्रेसी को डीरेल होने नहीं देंगे। ये हमारा डे 1 से स्टैंस है कि इलेक्शन अगर आज सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की एफर्ट्स की वजह से 8 फरवरी डेट हो गई है, जिस तरह उन्होंने कहा है कि पत्थर पे लकीर है, दूसरी लकीर पाकिस्तान बार कौंसिल खींच रही है कि 8 फरवरी से आगे हम नहीं जाने देंगे। अब इस पे हमारे दोस्त कुछ जो सियासी जो एक पॉलिटिकल पार्टी से तल्लक रखते हैं, उन्होंने इस वक्त तक तो वो आज से 3 दिन पहले तक वो यही बात करते रहे कि ये इलेक्शन कमीशन जानबदार है, ये ठीक नहीं है, ये ठीक नहीं होगा। जो ही हमारी स्टेटमेंट आई, इन्होंने कहा इस हद तक तो ठीक है लेकिन टाइमिंग ठीक नहीं है। गौर खान क्या टाइमिंग की बात आप सुने? मैं सब की बात कर रहा हूं। टाइमिंग की बात आप देखें कि क्या इलेक्शन हो गए हैं। हमने एक कॉशन किया है, हम विसल ब्लोअर के तौर पे बात की है हमने इलेक्शन से पहले। और ये वक्त याद रखिएगा कि इलेक्शन के बाद आप ही के स्टूडियो में आप किसी से सवाल ज़रूर कर रही होंगी कि जनाब आज आप इलेक्शन कमीशन की जानबदारी की बात कर रहे हैं, तो पाकिस्तान बार कौंसिल ने जब ये पूरे पाकिस्तान को ये बताया था कि ये तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया था, उनकी जानबदारी की बात की थी, तो उस वक्त आपने साथ नहीं दिया। हम ये नहीं कहते कि एजुटेशन हो। सोल्यूशन क्या है आपकी नज़र में? आपने कहा इलेक्शन आगे भी नहीं होंगे, लेकिन ये बात अब एक जेन्युइन कंसेंसस बन रहा है कि इलेक्शन कमीशन पार्टिजान है, उस पर इतराज है, तो इसके अंडर ही इलेक्शन करवाएंगे, लेकिन ऑन रिकॉर्ड लाना चाहते हैं कि ये गलत है। जरा कॉलो फेल में तजाद जरा मुलाजा करें। आपने 2-3 इंट्रो सुनाए और उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान बार कौंसिल की जो प्रेस रिलीज है ये मोटिवेटेड है और इसके पीछे जो है ये इलेक्शन रुकवाने की साजिश है, दिस एंड दैट। साथ ही अगले लम्हे वो कह रहे हैं हमें फ्री फेयर इलेक्शन की इजाज़त नहीं दी रही, अब 50-60 वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए गए हैं, हमारे नॉमिनेशन पेपर्स नहीं फाइल होने दिए जा रहे, हमारे नॉमिनेशन पेपर्स हमसे छीने जा रहे हैं। हु इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दैट? So you were expecting कि PTI आपको फुल सपोर्ट करे, आपकी एक्सपेक्टेशन थी जो कि नहीं हुई? नहीं, हम नहीं एक्सपेक्ट, हम बिल्कुल सपोर्ट नहीं चाहते। हम बात कर रहे हैं, हमने क्वेश्चन किया है, हमने विसल ब्लोअर के तौर पे तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को ये बता दिया है कि हम जो समझ रहे हैं, देख रहे हैं, और हमारे नुक्ता नज़र ये है कि शायद इलेक्शन इस मौजूदा हालात में ठीक नहीं होंगे, लेकिन इलेक्शन जरूर होने चाहिए। हसन रज़ा पाशा साहब, जो पीटीआई का स्टेटमेंट है, माय क्वेश्चन इज लीगल पैरामीटर्स में ये एंडोर्समेंट हो जाएगी सिलेक्शन के, इलेक्शन होने से पहले? अगर आज वो ये बात कह रहे हैं जो आपने भी फरमाई है, तो आफ्टर इलेक्शन फिर अगर वो कंसर्न रेज करेंगे तो उसकी क्या एक्सेप्टेबिलिटी होगी? देखिए, मैं पीटीआई से कोई मुतालबा नहीं कर रहा कि वो हमारी आवाज़ के साथ आवाज़ मिलाएं। वो पॉलिटिकल पार्टी है, उनकी अपनी एक सोच है और अपना उसके मुताबिक उन्होंने चलना है। बल्कि किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को हम ये नहीं कह रहे कि वो हमारी आवाज़ हो।
ہم تو ایک پریکاشنری میجرز کے طور پہ ہم نے ایک سٹینس لیا ہے اور بتایا ہے کہ یہ صورتحال ہے. آپ نے پاکستان بار کاؤنسل نے آپ کے پاکستان بار کاؤنسل نے وکلا کنونشن بلانے اور وکلا تحریک کا بھی ذکر کیا ہے, اس پہ بھی روشنی ڈالی گا. جی میں پہلی بات تو یہ کروں نا, آپ کے پہلے سوال کا جواب دے دوں کہ ہم نے یہ ضرور بتایا ہے کہ 8 فروری کو الیکشن ہونا ضروری ہے, اور اس کے ساتھ جو انٹر کنیکٹڈ چیز ہے وہ یہ ہے کہ الیکشن صاف اور شفاف ہونے چاہیے, فری اینڈ فیئر الیکشن ہونے چاہیے. اور ہم نے ساتھ اپیل کی ہے سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہ اس حوالے سے بھی سپریم کورٹ ہی واحد اس وقت ادارہ ہے جو اپنا رول پلے کرے تو یہ ممکن ہو سکتا ہے. تو آپ دیکھیں یہ ساری چیزیں اس ایک پریس ریلیز میں ہیں. اب آتے ہیں کہ وہ جو ہم نے لائرز ریپریزنٹیٹو کانفرنس ہم بلا رہے ہیں, اس میں ہم مشترکہ فیصلہ کریں گے اتفاق رائے سے. مشاورت اب بھی جاری ہے. آج بھی مجھے متعدد بار کونسلز کے اراکین کی اور بار ایسوسیشنز کے صدور کی کالز آئی ہیں, انہوں نے میرے ساتھ ڈسکشن کی ہے اور ہم مشاورت جاری ہے. انشاءاللہ ہم باہمی مشاورت کر کے ضرور ایک لائحہ عمل دیں گے. مجھے بریک پہ جانا ہے بادشاہ صاحب, کرتا چلوں. ٹھیک, میں آپ سے بریک کے بعد پھر مخاطب ہوں گی, لیکن مجھے ایک چیز کلیریفائی کر دیں. میں یہ بات پوچھوں گی آپ دونوں سے ایکچولی, بیکاز روکری صاحب لڑے ہیں, کانٹیسٹ کرے ہیں میاں والی سے, اور وہاں پہ فارمر پی ٹی آئی چیئرمین کے کانٹیسٹ کرنے کا بھی کہا جا رہا ہے. اس وقت جو ان کے مقدمات ہیں لیگل روشنی میں, آپ کے خیال سے ان کے پیپرز ریجیکٹ ہونے کا کتنے چانسز ہیں؟ جی بات یہ ہے کہ ان کو سزا ہو چکی ہے. میں اس کی میرٹ اور ڈی میرٹ پہ نہیں جاتا کہ سزا ٹھیک ہوئی ہے یا غلط ہوئی ہے, لیکن اس وقت جو قانونی پوزیشن ہے وہ یہ ہے کہ سزا ان کی سسپینڈ ہوئی ہے, سیٹ اسائیڈ نہیں ہوئی, بریت نہیں ہوئی. اسی وجہ سے آپ دیکھ لیں کہ انہوں نے انٹرا پارٹی الیکشن میں چیئرمین کے حوالے سے اپنا الیکشن کنٹیسٹ نہیں کیا. ٹھیک ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ ریجیکٹ ہونے کے چانسز ہیں. ٹھیک ہے, لاسٹ ورڈ ٹو یو پاشا صاحب. سپریم کورٹ بار نے چیف الیکشن کمشنر سے گھر جانے کا مطالبہ کیا ہے, کیا اس سے ریاکشن آ سکتا ہے آپ کے خیال سے, کیا امپیکٹ آ سکتا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ مطالبے ہوتے رہتے ہیں, لوگ کرتے ہیں, بار ایسوسیشنز بار کونسلز کرتی ہیں, باقی ادارے بھی, باقی پولیٹیکل پارٹیز بھی کرتی ہیں, اور ضروری نہیں ہوتا کہ ہر مطالبہ منظور بھی ہو جائے, قبول بھی ہو جائے. اور دوسری صورت جو ہے ان کو اتارنے والی وہ آرٹیکل 209 ہے, جس کے تحت ان کو سپریم جوڈیشل کونسل میں ان کے خلاف کمپلینٹ یا ریفرنس فائل کر کے ان کو اتارا جا سکتا ہے. اب ہمیں پتہ ہے کہ مورالٹی لیول کیا ہے اور وہ اس کو کنسیڈر کریں گے یا نہیں کریں گے. بہرحال دیکھنا یہ ہے کہ آپ اس کو اگر دوسری سائڈ پہ پازیٹیو سینس لے کے دیکھیں تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک ایسا وسل بلوئر ہے جس کے لیے ہم سمجھتے ہیں کہ پاکستان کی عوام اور پولیٹیکل ورکرز اور وہ لوگ جو کہ الیکشن میں حصہ لے رہے ہیں, پولیٹیکل لیڈرشپ ہے جنہوں نے کل پارلیمان میں بیٹھنا ہے, ایک نہ ایک دن ایک نہ ایک وقت ضرور آئے گا کہ جب وہ یہ کہیں گے کہ یس, یہ جو پاکستان بار کونسل اور سپریم کورٹ بار ایسوسیشن ہے, انہوں نے جو مطالبہ الیکشن سے پہلے کیا تھا وہ تاریخ نے ثابت کیا ہے کہ وہ درست ہے. بہرحال اس کو ہم تاریخ کے دورائے پہ چھوڑتے ہیں. الیکشن اتنا دور نہیں ہے, 8 فروری کو الیکشن ہے. اللہ تعالیٰ کرے کہ الیکشن پاکستان میں خوش اسلوبی سے منعقد ہو جائیں, کلیئر ہو جائے. لیکن جو ہمیں اپریہنشن ہے کہ اگلے 5 سال آخری دن تک یہ شور شرابہ جو کہ الیکشن کی کریڈیبلٹی پہ کوسچن ہوتا ہے اور آخری دن تک جاری رہتا ہے اور سکون کے ساتھ ایک سٹیبل نظام نہیں چل سکتا, اس کو روکنے کے لیے ہماری یہ کاوش ہے. رائٹ, تو آپ کہہ رہے ہیں کہ شیڈوز موجود ہیں اس الیکشن میں جس کا بھی انعقاد ہونا ہے.